प्रोग्राम के इस हिस्सा में फिर मेरे साथ है इस्तेहकाम पाकिस्तान वाजद ईवान साहब। बहुत ज़बरदस्त पहले प्रोग्राम में इन्होंने फ़लस्तीन के बारे में कहा, फिर तारकिन वतन जो जर्मनी में उस बारे में कहा। अब मैं बात उनसे करूंगा पाकिस्तान में तारकिन वतन हैं और उनको निकाला जा रहा है, और पाकिस्तान की मजमूई सियासी सूरत हाल और महंगाई और इनका जो अदारा वहाँ लोगों की, गरीब लोगों की मदद कर रहा है, मैं देखता हूँ तो आंसू आ जाते हैं कि बाज़ दफ़ा ऐसे नादार और जो फालत ज़दा हैं, बेवाएँ हैं, गरीबों की ये मदद करते हैं। तो इनकी जो पार्टी है, इनका अदारा है, मिल के करते हैं, ये किसी कोई हुकूमत इनको मदद नहीं देती। ये मुझे पता है कि ये खुद ही दोस्त मिल जाते हैं, फिर वो दुखी इंसान की खिदमत करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। पाकिस्तान की बात करूंगा, बड़ी महंगाई है, बेरोजगारी है, सियासी पार्टियां आपस में गुत्थम गुत्था हैं। इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी वहाँ एक बन चुकी है, वो बड़े बड़े जलसे भी कर रही है। आपके इस्तेहकाम जो पाकिस्तान है, तो मशहूर तो आपने पहले बता भी दिया, मैं बताता भी रहूंगा। आप बताइएगा पाकिस्तान के हालात कब बदलेंगे? पाकिस्तान के हालात उस वक्त बदलेंगे जब ये हक को पहचान लेंगे कि हक पाकिस्तान का एक कौम है। अच्छा और पार्लियामेंट में ये एक कौमी प्लेटफॉर्म को मंजूर करवाए, ठीक। जिसमें एक ग्रैंड नेशनल कौमी प्लेटफॉर्म हो, जिसमें हर पाकिस्तान के शहरी को आईनी और कानूनी तौर पर कौमी दर्जा दिया जाए ठीक और उस पर कानून साजी की जाए कि कोई हमारी कौम में नफरत दहशत न फैलाए। ठीक। और दूसरा, इस कौम में से जो पढ़े लिखे लोग हैं उनको मेरिट पे नौकरियां दे। इसको भी पार्लियामेंट में वेरीफाई करे कि ठीक। जो भी पाकिस्तानी कामयाब हो वो अपने वतन की खिदमत कर सकता है, उसमें कोई बंदिश नहीं है। तीसरा, इसका जो हल है यही है कि पाकिस्तान के तमाम शहरियों को हुकूक में बराबरी दी जाए और इसका तहफ़्फ़ुज़ किया जाए और एक खुद ही उनको दी जाए कि हाँ मैं पाकिस्तानी हूँ। अब रहा मसला जो ये तारकिन वतन का, जो अफगान महाजरीन को ये मुल्क से दरबदर कर रहे हैं, तो मैं इसके खिलाफ हूँ। अच्छा। मैं इसके खिलाफ हूँ क्योंकि ये हमारे अदारों की नाकामी है। जब हमारे अदारे डिलीवर नहीं कर रहे, इतनी हर इस किताब का हर सफा ही जख्मी है। अच्छा। क्या आप महंगाई देख लें, हाँ जी। अदारों की नाकामी है। आप ज़ख़ीरा अंदोज़ी देख लें, अदारों की नाकामी है। आप करप्शन के बाजार गर्म है। आप बिजली के बिल देख लें, गैस की तरफ देख लें, रेलवे का निज़ाम देख लें, PIA का निज़ाम देख लें, नेशनल शिपिंग कॉरपोरेशन का निज़ाम देख लें। तो वो अफगान महाजरीन ने तो इनको खत्म नहीं किया, ये तो खुद जिम्मेदार है इन मामलात के। तो ये अदारों की नाकामी, अगर ये अपने सही तौर पर अदारे डिलीवर करते और पाकिस्तान की डिग्निटी और सॉवरेनिटी को सामने रखकर सब पाकिस्तानियों की बराबरी देते, तो आज यही अफगान महाजरीन पाकिस्तान की तरक्की में उन्होंने अपना किरदार अदा करना था। उन्होंने यहाँ पे इंडस्ट्री लगानी थी, कारोबार करने थे, और इन्होंने हम सामने मिलजुल कर इकट्ठे हो जाना था। ये एक इस्तेकाम पाकिस्तान कौम तरक्की हकूक रजिस्टर जर्मनी 2013 इसकी मुखालफत करती है। और जो दूसरा जो इनका आपस में सियासी और मसले मसाइल हैं, तो ये लोग, हमारे पास कौमी प्लेटफॉर्म नहीं है पार्लियामेंट में, ये सियासत है ही नहीं है पाकिस्तान में। जैसे ये बड़े बड़े नारे लगाते हैं जी, गरीब के लिए अलहदा कानून है, गरीब के लिए अलहदा कानून है, तो इन्होंने जमहूरियत को भी दो किया हुआ है। अच्छा। अपने हम अकायद पसंद लोगों को ये फर्स्ट क्लास जमहूरियत दे रहे हैं, और जो इनके अकायद के लोग नहीं है, जो पाकिस्तानी है, उनको इन्होंने 80 लाख हिंदू भाई है हमारे पाकिस्तान में, उनको 2 सीटें दी हुई है। उनकी 40-50 सीटें पार्लियामेंट बनती है। इस तरह हमारे क्रिश्चियंस भाई हैं, वो 1 करोड़ से ज्यादा है पाकिस्तान में आबादी, उनकी 60-70 पार्लियामेंट में सीटें बनती हैं, तो उनको 1 या 2 सीटें दी हुई है। तो इन्होंने जमहूरियत को दो किया हुआ है। इस तरह फिर ये खुद अपनी जमहूरियत को पहले एक करें, तमाम पाकिस्तानियों को एक लाइन में खड़ा कर वोट डलवाएं, और उसके बाद जो पार्टी जीती है वो हुकूमत बनाए, तो हम अपने मसाइल को हल करने के लिए अपना किरदार अदा करेंगे। तीसरा, जो हमारे मसाइल हम लोगों के हल कर रहे हैं, जो आपने जिक्र किया, तो वो मसाइल इससे भी ज्यादा खतरनाक और टेरिबल और दर्दनाक हैं। ये मसाइल इसलिए पैदा हुए हैं कि ये मैं पीपल्स पार्टी के जो रहनुमा थे, जनाब जुल्फकार अली भुट्टो साहब, अल्लाह ताला उनके दर्जात बुलंद फरमाए, और एक आर्मी का जो डिक्टेटर था, अच्छा। जनरल ज़ियाउल हक साहब, अल्लाह ताला उनके भी दर्जात बुलंद फरमाए, इन दोनों ने पाकिस्तानी कौम को तकसीम किया। अच्छा। और जब ये कौम, भुट्टो साहब ने पार्लियामेंट में जाकर कौम तकसीम की, तो जो जितनी भी ये मजहबी तंजीमें थी, इन्होंने पाकिस्तानियों को अपने अपने शिकंजे में जकड़ना शुरू किया, और ये इतनी तकसीम हो गई कि अब एक फिरके के लोग दूसरे फिरके की मदद नहीं करते, क्योंकि ये सारे पाकिस्तानी हैं और ये पाकिस्तानी कौम है।
جی تو اس طرح یہ مسائل جو ہیں نیچے والے غریب طبقے کے بہت زیادہ دردناک ہیں، کیونکہ یہ سب تقسیم ہے، یہ ایز اے قوم ڈیلیور نہیں کرتے، ایز اے پاکستانی کسی کو اپنے گلے کے ساتھ اپنے سینے کے ساتھ نہیں لگا رہے۔ جتنے بھی یہ فرقے ہیں یہ اپنے اپنے فرقوں کے لوگوں کی مدد کرتے ہیں، ان کو ڈونیٹ کرتے ہیں، لیکن دوسرے پاکستانیوں کو نہیں کرتے۔ تو استحکام پاکستان کا جو منشور ہے قوم، ہم نے قومیت کی بنا پر ڈیلیور کرنا شروع کیا ہے۔ ہمارے پاس جو بھی آیا ہے پاکستان کے لوگ، اس میں کرسچنز بھی آئے ہیں، اس میں اہل سنت بھی آئے ہیں، اس میں تمام مذہب کے لوگ بھی ہیں، ہم نے ان کو سب کو یکساں ڈیلیور کیا ہے کہ آپ لوگ ایک قوم ہو، آپ لوگ پاکستانی ہو، آپ لوگوں کے مسائل ہمارے مسئلے ہیں۔ ہم جب قوم بنیں گے، جب ہم، میری دعا ہے کہ یہ پاکستان میں ایک قومی پلیٹ فارم بنے تو ہم اکٹھے ہوں، اکٹھے ہو کر تو ہم یہ جو ہمارے غریب بہن بھائیوں کے مسائل ہیں ان کو حل کریں۔ اچھا، میں ایک سوال کر لوں تو کیونکہ ہمارے پاس وقت تھوڑا ہوتا ہے، تو آپ کہتے ہیں اکٹھے ہوں، تو یہ 13 پارٹیاں اکٹھی تو ہوئی تھی آپس میں، آج کل گتم گتا ہیں، تو وہ اس مسئلے نہیں سر نہیں، یہ اکٹھی نہیں ہے۔ اچھا یہ پارلیمنٹ میں تفریق ہے اوپر۔ اچھا یہ ایک اکثریتی مذہبی لوگوں کا ٹولہ کہہ لیں جو پاکستان میں ہے، یہ ان کی تنظیمیں ہیں۔ اچھا آپ ان میں بتائیں کہ 3 کروڑ تو پاکستانی ہے جو سیاست میں ہے ہی نہیں ہے۔ اچھا تو یہ سیاست اور جمہوریت کو بھی انہوں نے اپنے شکنجے میں رکھا ہوا ہے۔ سیاست جمہوریت کا مطلب ہے آل دی پاکستانی پیپل ایک لائن میں کھڑے ہو کر ووٹ ڈالیں، ٹھیک ہے، اس پہ کوئی تفریق نہ ہو۔ لیکن جب آپ تفریق کر رہے ہیں، آپ کی داخل پالیسی بھی ختم ہو رہی ہے کہ میں یا آپ نے کبھی ووٹ ڈالا پاکستان میں؟ نہیں ڈالا۔ کیوں نہیں ڈالا؟ آپ پاکستانی ہیں، کیونکہ آپ پہ قوانین ہیں۔ اس طرح میرا مطلب ہے جو پاکستان میں لوگ تقسیم ہے ان کے اوپر قوانین ہے۔ تو یہ جو تفریق ہے، اس سے ہماری انڈسٹری تباہ ہو گئی ہے، اس سے ہماری داخلہ پالیسی تباہ ہو گئی ہے، اس سے ہماری خارجہ پالیسی ختم ہو گئی ہے۔ میری دعا ہے کہ تمام پاکستان کے لوگ پہلے اکٹھے ہوں، اتحاد میں برکت ہے، اور مل کر اپنے مسائل جو ہمارے غریبوں کے ان کو حل کریں، اور جو ہم میں سے پڑھا لکھا ہے اس کو میرٹ پہ نوکریاں دیں تاکہ وہ اپنے وطن کی خدمت کرے، اور تمام شہریوں کو حقوق میں برابری دیں تاکہ ہم مل کر انڈسٹری لگائیں اور پاکستانیوں میں کام کریں۔ اب یہ جو بات ہے یہ پاکستان کے مفاد کے لیے ہے، لیکن یہ بات کرنے والے بھی وہ پاکستان میں ایک دشمن کی طرح ان کو نظر آتے ہیں۔ اب ہم جائیں کس طرف؟ اچھا، ایک 1.5 منٹ رہ گیا، عمران خان کی سیاست کا کیا دیکھتے ہیں؟ صرف 1 منٹ رہ گیا ہے، دریا کوزے میں بند کر دیں۔ عمران خان صاحب کی سیاست دیکھیں جی، عمران خان صاحب سے پہلے بھٹو صاحب تھے، وہ بھی ایک بڑے لیڈر تھے۔ میں لیڈر قائد اعظم اللہ تعالیٰ کو مانتا ہوں، اس کے بعد پاکستان کی تاریخ میں کوئی لیڈر نہیں ہے۔ میں عمران خان صاحب کو لیڈر مانتا اگر یہ قومی پلیٹ فارم بنا جاتے، اگر یہ میاں عاطف صاحب کو اپنی عاملہ سے نہ نکالتے، میرٹ کو ویریفائی کر جاتے، اگر یہ پاکستانیوں کو ایز اے پاکستانی، کیونکہ ایک ملک میں ایک مذہب کے لوگ نہیں ہیں، ایک رنگ کے لوگ نہیں ہیں، ان کو حقوق میں برابری دیتے، اور پھر میں کہتا ہاں عمران خان صاحب لیڈر ہیں۔ انہوں نے اپنی حکومت بچانے کے لیے میرٹ کا خاتمہ کیا، جس کی مثال میاں عاطف صاحب ہے، دونوں کے پاس گرین پاسپورٹ تھا، اسد عمر صاحب کے پاس بھی اور میاں عاطف صاحب کے پاس بھی۔ انہوں نے جس کا جو ایک جو اس میں اپنی قابلیت رکھتا تھا فینانس میں، انہوں نے صرف اس کے مذہبی عقیدے کی وجہ سے اس کو کابینہ سے باہر نکالا، اور ایک ایسے آدمی کو اس کی جگہ پہ بٹھایا جس کو فینانس کا کوئی علم نہیں تھا، جس کی وجہ سے پاکستان کے خزانے کو نقصان پہنچا اور غربت میں اضافہ ہوا۔ یہ عمران خان صاحب نے کیا ہے۔ عمران خان صاحب میرے حساب سے لیڈر نہیں ہے۔ میں معذرت چاہتا ہوں، میں کسی کا دل نہیں دکھانا چاہتا، میری ایک اپنی سوچ ہے۔ لیڈر وہ جو پاکستانیوں کو قومی پلیٹ فارم دے، لیڈر وہ جو پاکستانیوں کو میرٹ دے، لیڈر وہ جو پاکستانیوں کو حقوق میں برابری دے۔ آپ کا بہت شکریہ۔ ناظرین، یہ تھے ہمارے واجد ایوان صاحب، بہت ہی زبردست بولتے ہیں، ان کے پاس بہت سارا علم ہے، لیکن ہماری مجبوری ہوتی ہے ٹائم کی کہ ٹائم تھوڑا 10 منٹ کے اندر اندر ہم نے پروگرام ختم کرنا ہوتا ہے، تو ان سے رابطہ رہے گا تو میں ان کی باتیں پہنچاؤں گا۔ جو ان کی تنظیم خدمت کر رہی ہے ناظرین، یہ خود ہی دوست مل کے تو دکھی انسانیت کی خدمت کرتے ہیں۔ انہوں نے کچھ بتا بھی دیا، کچھ ہم نے پہلے بھی بتایا۔ ہمیں جوائن کر لیں، ہمیں ٹک ٹاک پہ جوائن کر لیں، ہمیں یوٹیوب چینل پہ جوائن کر لیں، کیونکہ نمبر بعض دفعہ دوست مانگ رہے ہیں، تو ہم کوشش کریں گے یوٹیوب چینل پہ تو اپنا نمبر دے سکیں۔ ٹک ٹاک پہ ہم ٹیلی فون نمبر نہیں دے سکتے، معذرت خواہ ہیں، لیکن ہم یوٹیوب چینل پہ دیں گے۔ آپ کا بہت شکریہ۔ میں یقیناً آپ سے رابطہ رکھوں گا اور آپ سے رہنمائی لیتا رہوں گا۔ شکریہ جی، السلام علیکم۔ آپ کا شکریہ، چینل سبسکرائب کرنے، پھر ملیں گے۔